जी वीर, मैं इस वक्त आपसे 2 टिप्स के बारे में बात करूंगा लिविंग इन कनाडा और मौजूदा जो हालात चल रहे हैं। पहली बात तो ये है कि अगर आप कनाडा के अंदर हैं, जिस तरह अब दिसंबर आने वाला है, अगर तो आप अपने शॉर्ट्स में घर में जिस तरह हीटिंग होती है, प्रॉपर हीटिंग होती है, यू डोंट हैव एनी प्रॉब्लम इनसाइड द हाउस। लेकिन होता क्या है कि अगर आप प्रॉपरली ड्रेस्ड नहीं हैं तो आप लेज़ी हो जाएंगे। लेज़ी हो जाने का मतलब ये है कि अगर आपको बाहर जाना है तो आप सोचेंगे कि यार मुझे तैयार होना चाहिए, मैं कैसे जाऊं। अगर ग्रोसरी के लिए जाना या किसी भी काम से फ्रंट यार्ड पे, बैक यार्ड पे अगर आप काम कर रहे हैं या गाड़ी से कोई चीज़ निकालनी है तो यू विल गेट लेज़ी। तो उसके लिए बेस्ट ये है कि व्हेन यू गेट अप इन द मॉर्निंग आफ्टर व्हाटएवर शावर एंड ऑल दैट काइंड ऑफ स्टफ, गेट ड्रेस्ड प्रॉपरली द वे आई एम राइट नाउ। मैंने अपनी सारी लेयरिंग की हुई, इफ़ यू कैन सी इट, मेरी पूरी लेयरिंग है। मैं किसी वक्त भी अगर मुझे घर वाली हुक्म देती है, घर वाले हुक्म देते हैं कि भाई राबा से ये पकड़ लाओ, वालमार्ट से ये ले आओ, तो आई शुड बी रेडी। और अगर मैं अपने पीजेज़ में या शॉर्ट्स में या टैंक टॉप में, बिल्कुल ऐसा ही माहौल होता है। आप हीटिंग इतनी क्रैंक करके रखते हैं कि यू कैन लिव कंफर्टेबली विदाउट ऑल दोज क्लोथ्स स्टिल। लेकिन अगर आप प्रॉपरली प्रिपेयर्ड नहीं है, प्रॉपरली गियर नहीं है इन योर क्लोथिंग्स, तो यू गोना बी वेरी वेरी लेज़ी। तो इसलिए है कि सुबह तैयार हो और अपने आप को अकॉर्डिंग टू द वेदर, अकॉर्डिंग टू जो भी बाहर का टेम्परेचर चल रहा है, जिस तरह आज है, सैटरडे है, हल्की हल्की धूप अगर आपको शायद यहाँ से नज़र ना आ रही हो, तो आपको उसके लिए तैयार होना। दूसरी बात जो मैं इस वीडियो के अंदर लोगों के लिए कहना चाहता हूँ, जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, जो गज़ा के अंदर जो इसराइल और पैलेस्टाइन का जो मामला चल रहा है और 13,000 से ज़्यादा लोग मर चुके हैं, 50% 40% में चिल्ड्रन हैं, लोगों के पास खाने के लिए नहीं है, लोगों के पास हमारी जो 56 कंट्रीज़ हैं वो एक बोतल पानी भी वहाँ पहुँचाने के लिए रवादार नहीं है। पूरी तमाम इस्लामिक उम्मा के अंदर या तो कहीं कंसर्ट चल रहे हैं जिस तरह सऊदीया में, या लाइफ इज़ एज़ यूजुअल, दे डोंट केयर। ऑब्वियसली मैं ये हुकूमतों की बात कर रहा हूँ, आवाम की बात नहीं कर। आवाम के अंदर दर्द है, आवाम के अंदर दिल है। और इस दफ़ा जो जिस अंदाज से सोशल मीडिया के ऊपर इसकी एक कंपेन चली है, तो इसराइल बीन एक्सपोज्ड, एंड आई एम सरप्राइज्ड कि जितना इसको दुनिया के अंदर एक्सपोजर मिला है मुस्लिम उम्मा की तरफ से, इतना नहीं जितना नॉन मुस्लिम्स की तरफ से हुआ है। क्यों कि दुनिया में अभी इंसानियत ज़िंदा है, चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स हो, जापान हो, यूरोपियन कंट्रीज़ हो या कहीं भी हो। जिसके दिल के अंदर, जिसके बदन के अंदर दिल है, ज़मीर है, कॉन्शस है, ही मस्ट हैव शोड देयर इंटरेस्ट व्हाट्स गोइंग ऑन दैट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। तो एनी हो, तो ये तो साइड का टॉपिक। अच्छा, उसकी वजह से हुआ क्या, मैं तकरीबन 1.5 महीने से मैंने अपनी कोई वीडियो नहीं डाली। एक वीडियो को डाले 18 दिन हो गए, फिर एक वीडियो को डाल। क्यों कि मेरा हर वक्त अल जज़ीरा ऑन था। आप मेरे देख सकते हैं, मेरा सेटअप है यहाँ पर, आई विश आई कैन शो यू। अब मैंने जो है ना लव नेचर, मैंने वो लगा दिया है। आई मीन, वरना हो क्या रहा था कि मेंटली जो था ना, मैं काफ़ी हद तक, जिसे कहते हैं कि दर कोई करेज ही नहीं थी, क्योंकि अगर आपके अंदर दिल है तो यू डू गेट अफेक्टेड। तो इसलिए मैंने कहा कि भैया लाइफ गोज़ ऑन। कहना नहीं चाहिए, लफ्ज़ बड़ा कड़वा है, लेकिन कहते हुए डर लगता है मुझे कि मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता। आप उनके लिए सिंपैथी रखें। अपनी लाइफ को, मेरी तकरीबन 1.5 महीने की लाइफ में, और चूँकि मैं गज़ा तो नहीं गया था, मैं वेस्ट बैंक और यरूशलेम की तरफ गया था। इवन मेरी यरूशलेम की जो वीडियोस हैं, मैं वो लगाते हुए डर रहा हूँ कि आई मीन मुझे अजीब सी एक फीलिंग्स होती हैं। नबी मूसा की, खान यूनुस कह रहा हूँ, आपके मकाम यूनुस की, साब कहफ की और जॉर्डन की बहुत सारी वीडियोस तो मैं नहीं डाल पा रहा था। तो लेकिन मैंने कहा भाई लाइफ गोज़ ऑन, लाइफ गोज़ ऑन, गेट बैक टू नॉर्मल। और अगर आप कुछ कर सकते हैं, जिस तरह सोशल मीडिया एक है, आप मैक्सिमम इसको एक्सपोज करें। ये भी एक वार का एक हिस्सा है। आई मीन ज़रूरी नहीं है कि, मैं अक्सर वीडियोस में कहता हूँ कि मैं गांधी के नॉन वायलेंस के उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ। अगर आप किसी भी तरीके से सोशल मीडिया की जो जंग लड़ी जा रही है उसके अंदर अगर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनकी वैसे माली मदद कर सकते हैं ताकि वहाँ पर फूड पहुँच सके,
تو اس کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے ڈفرینٹ، اور پروٹیسٹ وغیرہ جہاں ہوتے ہیں آپ اس میں شامل ہوں. لیکن میں یہاں پر اس کو سم اپ کرتا ہوں، کوشش کریں کہ اپنی لائف کو نارمل رکھیں، کوشش کریں کہ اپنی لائف کو نارمل رکھیں. اور کیونکہ میں 1.5 مہینے جو ہے نا آئی واز ٹوٹلی پیرالائزڈ ان دا سینس از دا وے تھنگز ور گوئنگ آن اوور دیئر. ہر وقت خبر کی طرف دیکھنا، ہر وقت الجزیرہ کو لگا کے رکھنا، اور وہ جو ڈسٹرکشن دکھائی جا رہی ہے الجزیرہ پہ یا سوشل میڈیا. اگر الجزیرہ بند بھی ہو جائے تو سوشل میڈیا ایک ایسی آج کل وہ ہو گئی ہے کہ ہر ایک کی جیب میں ایک ٹی وی اسٹیشن کھلا ہوا ہے، سیل فون ہے. تو کوئی بھی ایک اسکرین شاٹ کوئی بھی ایک ویڈیو بنا کے ڈال دینا، کس طریقے سے وہ آئی جاتی ہے، کچھ بھی ہو جائے، جو کچھ وہاں پر ہسپتالوں میں ہوا یا ہاسپٹلس کے اندر جس طرح وہاں پر ان کے اندر دل نہیں ہے. لیکن میں کہہ سکتا ہوں کہ ابھی بھی 90%، چاہے وہ یو ایس اے ہو، چاہے انگلینڈ ہو، چاہے جرمنی ہو، چاہے فرانس ہو، ہر جگہ جو ہے اس کے اوپر آواز اٹھائی گئی ہے. تو آپ اس جنگ کا حصہ بنیں، اس جنگ کے اندر شامل ہوں. تو یہ ہم ایک سٹیزن کے طور پہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں. دیٹ what we should do. یہ دیکھیں نا، میں اب میری جو ہے اب میں سانپ دیکھ رہا ہوں بیٹھا ہوا، جو بھی ہے، لو نیچر ہے یا کوئی بھی جو بھی آپ کا انٹرسٹ ہے، ٹیکس سے ریلیٹڈ ہے یا کچھ بھی ہے، تو آپ اس طرح کی ویڈیو سوری فار آل دا میس. تو I'm sorry. تو کیا نام ہے، اپنے آپ کو اس طرح بزی رکھے. اور دوسرا، جس طرح میں نے سم اپ کرتا ہوں میں یہاں پر، جس طرح میں نے کہا تھا کہ اگر آپ کینیڈا میں یا ٹھنڈے ملکوں میں ہیں تو اپنے آپ کو ڈریس اکارڈنگلی، اور اگر آپ ہر وقت تیار ہیں تو آپ کے لیے موسم جو ہے کوئی ایک چیلنج نہیں ہے. میں کسی وقت بھی اپنا یہاں پر جو سینے کے اوپر میں نے اب نیا سسٹم شروع کیا ہے، میں نے گو پرو وغیرہ جس ہاتھ سے جس سے میں یہ بنا رہا ہوں پورے کا پورا میں سیٹ اپ یہاں لگا لیتا ہوں. میرا آپ نے یہ مائک دیکھ رہے ہیں، تو I'm good to go. کسی وقت بھی میں اس کو لگا کے نکل جاؤں گا. تو چلیں ویئر، میں اس کو یہاں پر ویڈیو کو ختم کرتا ہوں. اور جتنا بھی اسرائیل اور پیلسٹائن کا جو بھی ایک سلسلہ چل رہا ہے، ایون آئی وڈ سے اباؤٹ 75% جو اسرائیل کے شہری ہیں وہ اس کے خلاف ہیں اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے. اور قتل و غارت کسی بھی فارم میں ہو، چاہے وہ جس طرح 7 اکتوبر کو اسٹارٹ لیا تھا غزہ حماس کی طرف سے، چاہے وہ ہو، جس طرح کڈنیپ ہوئے ہیں لوگ، دے شوڈ بی ریلیزڈ. جو لوگ زخمی ہیں دے شوڈ بی ویل ٹیکن کیئر آف. ان کو جو بھی ایک ہلکا سا سر میں درد ہوتا ہے تو انسان کی حالت خراب ہو جاتی ہے. وہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ویئر کہ لوگوں کے لمبس جو ہیں وہ دیکھا نہیں جاتا ہے. جس طرح اجتماعی قبروں میں لوگوں کو دفن کیا جا رہا ہے. کبھی کبھی دماغ میں آتا ہے کہ از اٹ اے منگولس ٹائم کہ جو تاتاری آیا کرتے تھے، یا کیا نام ہے، کس طرح اوٹومن امپائرز نے کس طرح مملوک کے کس طرح قتل و غارت کی تھی. اٹس اے لانگ سٹوری. دماغ کے اوپر پوری تاریخ گھوم جاتی ہے کہ کیا ہوتا رہا تھا، اور یہ سارا 21ویں صدی میں ہو رہا تھا. تو چلیں ویئر، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، میں یہاں پر ختم کرتا ہوں. کینیڈا کے لیے ڈریس پراپرلی، اور یہ جو بھی اسرائیل اور اس کے اندر پیلسٹائن کی جو ایک وار ہو رہی ہے اس کی جو میڈیا کمپین ہے اس کے اندر شامل ہوں، پروٹیسٹ کے اندر جائیں اور اپنی آواز کو اٹھائیں، تاکہ آپ کی آواز جو ہے ایک جو بھی کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا ایک حصہ بن سکے. چلیں ویور، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. لائک آئی آلویز ریکویسٹ، پلیز سبسکرائب مائی ویڈیوز.